आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज हल्द्वानी उत्तराखंड में 17,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के 23 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रख रहे हैं। इंतखाबी कमीशन ने उत्तर प्रदेश असेंबली चुनाव की तैयारियों का जायजा लिया है और कहा है कि कोविड के ज़ाब्तों पर सख्ती से अमल करते हुए आजादाना और मुनसिफाना चुनाव कराया जाएगा। मरकज ने नागालैंड में मुसल्लह अफवाज के खुसूसी इख्तियारात से मुताल्लिक कानून के नफाज में आज से मजीद 6 महीने की तौसीह कर दी है। मुल्क भर में कोविड से बचाव के अब तक 143 करोड़ 83 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। पूरे मुल्क से अब तक ओमिक्रॉन के 961 वाकयात की इत्तला मिली है और आलमी सेहत तंजीम ने खबरदार किया है कि डेल्टा और ओमिक्रॉन के एक साथ फैलने से कोविड के मामलात की तादाद में बहुत ज्यादा इजाफा हो सकता है। जैसा कि आप जानते हैं, भारत कोविड से बचाव के 150 करोड़ टीके लगाने की समत गामजन है। साथ ही कोरोना की नई किस्म के बारे में इत्तलात तशवीश का बायस भी हैं। इस तनाजुर में आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज उत्तराखंड में हल्द्वानी में 17,500 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के 23 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रख रहे हैं। इन 23 प्रोजेक्टों में से 17 प्रोजेक्ट 14,100 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के हैं। इन प्रोजेक्टों का ताल्लुक रियासत के मुख्तलिफ शोबों से है, जिनमें आबपाशी, सड़कों, मकानात, सेहत से मुताल्लिक बुनियादी ढांचे, सनअतों, पीने के पानी की फराहमी और सफाई सुथराई के प्रोजेक्ट भी शामिल हैं। आज 6 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करने का प्रोग्राम भी है, जिनमें सड़कों को चौड़ा करने के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट, पिथौरागढ़ में पनबिजली प्रोजेक्ट और नैनीताल में गंदे पानी के निकास का बेहतर इंतजाम करना भी शामिल है। इन प्रोजेक्टों पर 3,400 करोड़ रुपए सर्फ हुए हैं। जनाब मोदी लखवार कसीरुल मकसदी प्रोजेक्ट का भी संग बुनियाद रखेंगे, जिस पर तकरीबन 5,750 करोड़ रुपए लागत आएगी। दिफा के वजीर ममलकत अजय भट्ट ने आकाशवाणी से गुफ्तगू करते हुए बताया कि प्रोजेक्ट 6 रियासतों को पीने का पानी फराहम करने में मददगार साबित होगा। मुल्क के दूर दराज के इलाकों में राब्ते की बेहतर सहूलियात फराहम करने के वजीर आजम के नस्बुल ऐन के मुताबिक तकरीबन 8,700 करोड़ रुपए के प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और कसीर मकसदी सड़कों का संग बुनियाद रखा जा रहा है। इंतखाबी कमीशन ने उत्तर प्रदेश असेंबली चुनाव की तैयारियों का जायजा लिया है और यकीन दिलाया है कि कोविड के ज़ाब्तों पर सख्ती से अमल करते हुए आजादाना और मुनसिफाना चुनाव कराए जाएंगे। कमीशन ने कहा कि सभी सियासी जमातें चाहती हैं कि रियासत में बरवक्त चुनाव कराए जाएं। आला चुनाव कमिश्नर सुशील चंद्र की सरबराही में इंतखाबी कमीशन की पूरी टीम पिछले 3 दिन से लखनऊ में मौजूद थी, जिसने वहां असेंबली इंतखाबात की तैयारी और इंतजामात का जायजा लिया। कमीशन ने सियासी जमातों, रियासती सरकार, चुनाव अफसर, डायरेक्टर जनरल पुलिस और उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी के साथ तबादले ख्याल किया। रवाना होने से पहले नामानिगारों से गुफ्तगू करते हुए आला चुनाव कमिश्नर सुशील चंद्र ने कहा कि कोविड और उसकी नई शक्ल ओमिक्रॉन के खतरे पर खास तौर पर तबादले ख्याल किया गया और इस सिलसिले में बहुत से इकदामात का ऐलान किया गया है। उन्होंने कहा कि वोट देने का वक्त 1 घंटे बढ़ाया जाएगा और एक पोलिंग मरकज पर 1,500 के बजाय 1,250 वोटर वोट डाल सकेंगे। इस सिलसिले में 11,000 नए पोलिंग मरकज बनाए जाएंगे। जनाब सुशील चंद्र ने बताया कि पहली बार दिव्यांग, कोविड के मरीज और 60 साल से ज्यादा उम्र के बुजुर्ग शहरी डाक के जरिए अपना वोट डाल सकेंगे। नागालैंड में मुसल्लह अफवाज के खुसूसी इख्तियारात से मुताल्लिक कानून अफ्स्पा 1958 के नफाज में आज से मजीद 6 महीनों के लिए तौसीह कर दी गई है। मरकजी वजारत दाखिला की जानिब से जारी एक नोटिफिकेशन में कहा गया है कि मरकजी सरकार का ख्याल है कि नागालैंड रियासत में हालात काफी खराब और खतरनाक हैं, लिहाजा सिविल हुक्काम की मदद करने के लिए मुसल्लह अफवाज का इस्तेमाल जरूरी है। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। मरकजी सरकार का कहना है कि मुल्क में अब तक मजमूई तौर पर ओमिक्रॉन के 961 मामलात का पता चला है। इनमें से 320 मरीजों का पहले ही इलाज हो चुका है।
دلی سے سب سے زیادہ یعنی 263 مریضوں کی اطلاع ملی ہے۔ اس کے بعد مہاراشٹر اور گجرات کا نمبر آتا ہے۔ 22 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں سے اومیکرون کے مریضوں کی اطلاع ملی ہے۔ صحت اور خاندانی فلاح و بہبود کی وزارت کے مطابق اب تک ملک بھر میں کووڈ سے بچاؤ کے 143 کروڑ 83 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت نے بتایا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 63,91,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ اسی مدت کے دوران 7,486 مریض کووڈ سے روبہ صحت ہوئے۔ صحتیابی کی قومی شرح 98.38% ہو گئی ہے۔ ملک میں مجموعی طور پر اب تک 3,42,58,000 مریض کووڈ 19 سے شفایاب ہو چکے ہیں۔ پنجاب سے کووڈ 19 کے 100 نئے معاملات کی خبر ملی ہے۔ پٹھان کوٹ ضلع میں سب سے زیادہ مریضوں کا پتہ چلا، جن کی تعداد 26 بتائی جاتی ہے۔ اس کے بعد پٹیالہ میں 18 مریضوں کی جانکاری ملی ہے۔ گرداسپور سے کووڈ 19 سے ایک شخص کے موت ہونے اور 37 مریضوں کے علاج کے بعد اسپتال سے چھٹی دیے جانے کی اطلاع ملی ہے۔ پنجاب کے پرنسپل سیکریٹری راج کمل چودھری نے بتایا ہے کہ گھر گھر دستک مہم کے تحت سرکار نے 12,05,069 گھروں پر دستک دی ہے۔ 84% افراد کو کووڈ سے بچاؤ کا پہلا ٹیکہ جبکہ 44% کے دونوں ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ دلی کے وزیر صحت ستیندر جین نے کہا ہے کہ قومی راجدھانی دلی میں کووڈ کے کل معاملات کے 46% معاملات اومیکرون کے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات کووڈ مریضوں کی تازہ ترین جینوم اجزا بندی رپورٹ میں واضح ہوئی ہے۔ آج نئی دلی میں صحافیوں کو جانکاری دیتے ہوئے جناب جین نے کہا کہ قومی راجدھانی میں اومیکرون کے معاملات لگاتار بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 200 مریض اسپتال میں داخل ہیں، ان میں سے 115 مریض بیرون ملک سفر کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 102 مریض دلی کے ہیں۔ ان لوگوں میں اومیکرون کے کیسز پائے گئے ہیں جو ملک سے باہر نہیں گئے تھے۔ کل نئے سال سے ایک دن پہلے بھیڑ بھاڑ کو کم کرنے کی خاطر دلی میٹرو ریلوے نے اعلان کیا ہے کہ رات 9 بجے کے بعد قومی راجدھانی میں راجیو چوک میٹرو اسٹیشن سے مسافروں کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ البتہ اسٹیشن سے آخری گاڑی کے روانہ ہونے تک مسافر اسٹیشن میں داخل ہو سکیں گے۔ عالمی صحت ادارہ WHO نے خبردار کیا ہے کہ ڈیلٹا اور اومیکرون قسموں کے ایک ساتھ تیزی سے پھیلنے سے کووڈ 19 کیسز ایک خطرناک سونامی کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ میڈیا کے افراد سے بات چیت کرتے ہوئے WHO کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس ادھانوم گھیبریسس نے کہا کہ ڈیلٹا اور اومیکرون پر مشتمل دونوں قسم کے دوہرے خطرے سے کووڈ کے معاملات ریکارڈ تعداد میں بڑھ رہے ہیں، جس کے نتیجے میں اسپتال میں بھرتی اور اموات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر ٹیڈروس نے کہا کہ اس سے پہلے ہی تھکے ہوئے صحت کارکنان پر لگاتار شدید دباؤ پڑ رہا ہے اور اس نے صحت نظام کو ڈھیر ہونے کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے۔ فرانس میں لگاتار دوسرے دن یورپ میں اب تک کے سب سے زیادہ یومیہ 2,08,000 معاملات درج کیے گئے۔ اسی طرح جان ہاپکنس کے مطابق امریکہ میں پچھلے ہفتے ہر دن اوسطاً 2,65,427 معاملات درج کیے گئے۔ مہاراشٹر کی ایک مقامی عدالت مرکزی وزیر نارائن رانے کے بیٹے نتیش رانے کی پیشگی ضمانت کی درخواست پر آج اپنا فیصلہ سنائے گی۔ نتیش رانے BJP کے اسمبلی ممبر ہیں اور ایک مقامی باشندے سنتوش پاراب نے ان کے خلاف ایک شکایت درج کرائی تھی۔ سنتوش نے نتیش رانے پر ریاست کے سندھو درگ ضلع میں کنکولی میں ان پر جان لیوا حملہ کرنے کا الزام لگایا ہے۔ اسی دوران ممبئی پولیس نے مرکزی وزیر نارائن رانے کو کل پوچھ تاچھ کے لیے بلایا تھا، لیکن وہ پیش نہیں ہوئے۔ BJP نے پوچھ تاچھ کے لیے پولیس کی جانب سے مرکزی وزیر کو طلب کیے جانے پر سخت اعتراض کیا ہے۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج ہلدوانی اتراکھنڈ میں 17,000 کروڑ روپے سے زیادہ کے 23 پروجیکٹوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھ رہے ہیں۔ انتخابی کمیشن نے اتر پردیش اسمبلی چناؤ کی تیاریوں کا جائزہ لیا ہے اور کہا ہے کہ کووڈ کے ضابطوں پر سختی سے عمل کرتے ہوئے آزادانہ اور منصفانہ چناؤ کرایا جائے گا۔ مرکز نے ناگالینڈ میں مسلح افواج کے خصوصی اختیارات سے متعلق قانون کے نفاذ میں آج سے مزید 6 مہینے کی توسیع کر دی ہے۔ ملک بھر میں کووڈ سے بچاؤ کے اب تک 143 کروڑ 83 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں اور عالمی صحت تنظیم نے خبردار کیا ہے کہ ڈیلٹا اور اومیکرون کے ایک ساتھ پھیلنے سے کووڈ کے معاملات کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا بلیٹن